तारीफ़ें अल्लाह के लिए, तमाम दुरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद के लिए। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम है फराज अहमद और आज हम हाजिर हैं एक नई वीडियो में। आज मैं बीबी सकीना की शहादत पेश कर रहा हूँ, जहाँ हिम्मत साथ दे गई जनाब सैयदा कौनैन फातिमातुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की पोती बीबी सकीना। इमाम हुसैन अली मकाम ने इन्हें बड़े अल्लाह से मोहब्बत में मांगा था और हुसैन इब्न अली नमाज शब की नमाज़ों में, नमाज शब की दुआओं में कहते थे, मेरे अल्लाह मुझे एक ऐसी बेटी अता कर जो मेरी माँ जैसी हो, मेरी दिखने में माँ जैसी हो। क्योंकि हुसैन अपनी वालिदा गिरामी जनाब फातिमातुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा से बहुत मोहब्बत करते थे। मेरे बादशाह हुसैन ने बेटी मांगी, अल्लाह ने फातिमा ज़हरा जैसी उनकी सूरत में बीबी सकीना आपके हवाले की। बीबी सकीना से इमाम हुसैन अली मकाम की बहुत मोहब्बत थी। जी हाँ, ये वही ख़ानदान है कि जिसकी वजह से बेटियों को इज्जत मिली। ये वही ख़ानदान है कि जिसकी वजह से बेटियाँ माशरे के अंदर पसंद की जाने लगी, जिनकी वजह से ज़माने में बेटियाँ आई। नाज़रीन, वो फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा। इमाम हुसैन अली मकाम बड़ी दुआ करते थे, मेरे अल्लाह मुझे मेरी वालिदा गिरामी बहुत याद आती है, मुझे उनकी सूरत में अपनी एक बेटी अता कर। अल्लाह ताला ने जनाब सकीना मौला हुसैन अलैहिस्सलाम को दे दी। जब बीबी सकीना सलामुल्लाह अलैहा गोद में आई, हुसैन ने देखते ही कहा था कि ये मेरी माँ है, ये मेरी माँ की तरह है। और बेटी को बाप से कितनी मोहब्बत होती है ये बताने की आपको ज़रूरत नहीं। बेटियाँ अपने बाप की बहुत लाडली होती हैं। करबला के अंदर एक ऐसा वक्त आया था कि जब हुसैन इब्न अली मक्तल की तरफ जाने लगे, जब कोई अंसार बाकी ना रहा, जब कोई बाकी ना रहा, घोड़े पर सवार हुए। घोड़े पर सवार होने के बाद जब हुसैन इब्न अली चले हैं तो जुलजना ने आगे कदम नहीं बढ़ाया, जुलजना ने आगे कदम नहीं बढ़ाया। हुसैन इब्न अली ने पीछे देखा। पीछे देखते हैं तो क्या नज़र आता है, 4 साला मासूमा बीबी अपने बाबा के घोड़े के सुमों से लिपटी है और कह रही है, मेरे बाबा को मक्तल ना लेके जा। मक्तल जो जाता है वो वापस नहीं आता, मक्तल जो जाता है वो वापस नहीं आता। बस हुसैन इब्न अली ने उठाया और एक लफ्ज़ कहा। एक दफ़ा अल्लाह ने मुझसे पूछा था कि तुम किससे ज़्यादा मोहब्बत करते हो, तो मैंने कहा था, मेरे अल्लाह मैं अपनी बेटी से भी मोहब्बत करता हूँ और मेरे अल्लाह मैं तुझसे भी मोहब्बत करता हूँ। मेरे बादशाह हुसैन ने फरमाया, अगर अपनी और अपनी मेरी बेटी की मोहब्बत को तोलना हो तो ये मेरे अल्लाह याद रखना कि करबला के तपते सहरा के अंदर, वीरानों के अंदर ये रोती रह जाएगी, मैं तेरी बारगाह में वापस आ जाऊँगी। ये मेरे बादशाह हुसैन इब्न अली का जुमला था। बादशाह हुसैन इब्न अली ने बीबी सकीना को हाथों पर उठाया, सीने से लगाया, प्यार किया और प्यार करने के बाद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दुआ की, मेरे अल्लाह इस पर नींद तारी कर दे, इस पर नींद तारी कर दे। अल्लाह ताला ने बीबी सकीना सलामुल्लाह अलैहा पर नींद तारी कर दी। नींद तारी करने के बाद बीबी सकीना सो गई। इमाम हुसैन मक्तल में गए, शहीद हो गए। शाम गरीबा आई, मक्तल में जाती है मेरी बीबी और मक्तल में जाने के बाद किसी बेसर कटे लाशे पर सर रख के सो गई। बीबी ज़ैनब ने बीबी कुलसूम से पूछा, क्या सकीना मिली? सकीना कहीं गायब हो गई है, बीबी सकीना कहीं गायब हो गई है। बीबी चली मक्तल की तरफ और पुकार रही थी, अब्बास कहीं सकीना तुम्हारे पास तो नहीं आई, अब्बास सकीना तुम्हारे पास तो नहीं आई। बस ये कहते कहते बीबी ज़ैनब चल रही थी कि अचानक बीबी ज़ैनब के कान में आवाज़ आई, बहना आहिस्ता बोलो, मेरे पास सो रही है। बहना आहिस्ता बोलो, आहिस्ता बोलो, वो मेरे पहलू में सो रही है। जब पहुंची बीबी ज़ैनब तो क्या देखती हैं, बीबी सकीना जो सीने पर सोने वाली थी अपने बाबा के
قدموں پر سر رکھ کے سو رہی ہے۔ بیوی نے پوچھا، روایت کے الفاظ میں بیوی نے پوچھا کہ سکینہ تمہیں کیسے پتا یہ تمہارے بابا کا سر ہے؟ کہا کہ جب میں مقتل میں بابا کو آواز دیتی چلی جا رہی تھی تو ایک کٹے ہوئے سر سے اسی سے آواز آئی تھی، ایک کٹے ہوئے بدن سے آواز آئی تھی جو کہہ رہی تھی کہ میری سکینہ یا رب الیہ الیہ الیہ۔ بیوی سکینہ کے مصائب شروع ہیں۔ بیوی سکینہ راہ چلتے چلتے شام کا اتنا بڑا سفر 4 سال کی بچی نے کیسے سفر طے کیا اللہ جانے، پڑھنے کی سکت نہیں۔ بیوی سکینہ زندان میں اپنے بابا کو روتی تھی۔ جب کسی نے پوچھا نا کہ میں اس چھوٹی سی دربار جدید میں، جب کسی نے کہا تھا کہ میں اس سکینہ کو کنیزی میں لینا چاہتا ہوں، مولا سید سجاد نے کہا کیا تجھے علم ہے یہ کون ہے؟ اس نے کہا مولا مجھے علم نہیں ہے یہ کون ہے؟ اس نے کہا یہ علی کی پوتی ہے، فاطمہ زہرا کی پوتی ہے اور محمد کی نواسی ہے۔ اس شخص نے اپنا ہاتھ کاٹ لیا کہ جس ہاتھ سے میں نے اشارہ کیا تھا، جس ہاتھ سے میں نے اس بی بی کی طرف اشارہ کیا تھا۔ بی بی چلی زندان میں اپنے بابا کو یاد کر کے روتی ہے۔ بس مصائب کے 3 جملے اور ختم، زیادہ مصائب پڑھنے کی ہمت نہیں۔ بی بی سکینہ زندان میں اپنے بابا کو یاد کر کے روتی تھی، کب آئیں گے بابا؟ اس خاندان کے بڑے عجیب رواج ہیں کہ جب بیٹی پر مصیبت آتی ہے باپ خواب میں آ جاتا ہے۔ بی بی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا بھی جب روتی تھی تو ایک خواب میں بابا نے آ کر کہا تھا تیرے رونے کے دن ختم، میں تجھے لینے آ رہا ہوں۔ اسی طرح بی بی سکینہ سو رہی تھی، روتے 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 بی بی کی آنکھ لگی، اپنے بابا کا نام جپ رہی تھی۔ جپتے جپتے بابا کا نام اچانک اٹھی اور کہا پھوپھی اماں میرے بابا آئیں گے، میرے بابا آئیں گے۔ بس اتنا سننا تھا، بی بی سکینہ رونا شروع ہو گئی کہ مجھے میرے بابا سے ملنا ہے۔ یزید کے کانوں میں جب رونے کی آوازیں گئیں خدا لعنت کرے یزید پر، تو اچانک اس نے کہا کہ اس کا سر، اس کے باپ کا سر اس کے حوالے کر دو۔ بیٹھی تھی، بیٹھنے کے بعد اچانک کیا دیکھتے ہیں کہ سر حسین ابن علی، زندان کا تالا ٹوٹا، سر حسین آیا، ہوا میں اڑتا آیا اور بی بی سکینہ کے زانوں پر آ کر، اور ایک روایت میں آتا ہے سپاہی آیا اور سر حسین لایا، اس نے دشت آگے کیا، اس میں میرے بادشاہ حسین کا سر تھا، اس میں میرے بادشاہ حسین کا سر تھا۔ اس نے دیکھا، اس نے بی بی کے سامنے رکھا، جیسے ہی کپڑا اٹھایا 4 سال کی بچی نے اپنے بابا کے سر کو دیکھا، بی بی سکینہ لپٹ کر رونے لگی اور کہنے لگی بابا اب آئے ہو، جب یہ دیکھو تمہاری سکینہ کے کیا حالات کر دیے، منہ پر تماچے مارے، بابا درے چھین لیے گئے، جو آپ نے گوشوارے دیے تھے امت نے وہ کھینچ کر کان زخمی کر دیے۔ بس یہ کہہ کر بی بی سکینہ اپنے بابا کے سر سے لپٹ کر رونے لگی، اور تاریخ کہتی ہے اتنا زور سے روئی ہے کہ بی بی اس کے بعد آواز بھی بلند ہوئی۔ مولا سید سجاد کہتے ہیں کہ جب آواز نہ آئی، میں نے بی بی اپنی بہن سکینہ کا ہاتھ اٹھایا، دیکھا کہ سکینہ کی آواز نہیں آ رہی، میں نے اپنے سکینہ کا ہاتھ جب اٹھایا تو ہاتھ نیچے گرا اور آواز آئی انا للہ و انا الیہ راجعون۔